अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये एक दूसरा नाम ये भी है, मैं तो पंचतन का गुलाम हूँ। आपने बचपन कहाँ पे गुजारा? अपना हो जो सवाला तो हमने अपने घर के अंदर दो चीज़ें देखी और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब के सदक़े में मुझे नात के अंदर अल्लाह ने एक मकाम अता फरमाया। लेकिन शायद ये शायद का लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया कि दुनिया का वाहिद मैं नात खानूंगा जिसके 1000 एल्बम रिलीज़ हुए एक, सबसे पहली नात कौन सी आपने पढ़ी है? और वो है तुम्हारा सामी रिसालत माब हो न सका, तुम्हारा कोई कहीं भी जवाब हो न सका। और मैंने तकरीबन 30 ममालिक के अंदर सरकार की नात शरीफ पढ़ने का अल्लाह ने मुझे एजाज़ अता फरमाया, सादत अता फरमाया। क्या पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं है? पाकिस्तान से मोहब्बत है, पाकिस्तान जाता हूँ। कोई गानों की तर्ज पे उनके लिए क्या पैगाम है? और जब एक हुजूम आएगा तो बहुत सारी कबाहतें भी आएंगी। मैं आपको सीधी सी बात बताऊं कि नात खानी जहाँ एक इबादत है, वहाँ लोग नात खानी के ज़रिए से माश के लिए उसको प्रोफेशन के तौर पे भी इख्तियार कर रहे हैं, तो फिर बहुत सारी कबाहतें शुरू हो जाएंगी। जिद्दत पसंदी के मामले में फिर जिक्र भी आया, दफ भी आई, इंस्ट्रूमेंट भी आया, गाने की तर्जें भी आई, फिर ऐसी तर्जें भी आई जो आज़ाद तर्ज है, पता नहीं क्या तर्ज पड़ी जा रही है। तो क्या आप समझते हैं कि इस मुल्क में कोई तब्दीली आएगी? पाकिस्तान की जो क़यादत है वो अल्हम्दुलिल्लाह अब जिस सब में जा रहे हैं, अल्लाह करे कि कोई अच्छा पहलू निकल आए। शाह साहब, कौन से आपका ऐसा नात ख़्वां है जिसे आप सुनते हैं, जिसे पसंद करते हैं? और आवाज़ की वो रेंज जो मेरे अब्बा जी को अल्लाह ताला ने अता फरमाई थी, मैंने ज़िंदगी में बहुत कम लोगों की वो रेंज देखी। बहुत लोगों के ना सुने, आदम चिश्ती साहब हैं, क़ारी ज़ुबैद रसूल साहब हैं, मोहम्मद अली ज़हूरी साहब हैं, अब्दुल सत्तार नियाज़ी साहब हैं, तो माशाअल्लाह बहुत अच्छा पढ़ने वाले। कौन सी नात आपको पसंद है जो मुझको भी मोहम्मद का दीवाना बना जाना। सुभान अल्लाह। खुलूस दिल के साथ आप नात पढ़ें, दुनिया तो मिलेगी मिलेगी इंशाल्लाह, आपके आखिरत भी समझ जाए। बिल्कुल, हम फ़कीरों को मदीने की गली अच्छी लगी। ये कलाम नाज़रीन को भी खुसरवी अच्छी लगी ना सरवरी अच्छी लगी, हम फकीरों को मदीने की गली अच्छी लगी। शाह साहब, ज़िंदगी में कोई हसरत रह गई है कि आप? एक हसरत जो बार बार दिल में भी आती है और अल्लाह पूरी कर देता है, वो मदीना तैयबा की हाज़िरी है। बेशक आँख में जो ज़ियारतें हैं अल्लाह ताला उससे मुझे मुशर्रफ फरमाए। नात आला तो हज़रत मौलाना शाह अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारे दिलों में मोहब्बत रसूल पैदा हो तो खुश अलहान नात खानों से हुजूर की नातें सुनो। समझता हूँ कि आप जैसे लोगों की वजह से इस मुल्क का नाम और इस जो आपने जो खिदमत दीन की है, अल्लाह ताला आपको इसका अजर अज़ीम दे। आमीन, जज़ाकल्लाह इंशाअल्लाह। थैंक यू सो बड़ी मच। मेहरबानी, अस्सलाम वालेकुम। अच्छी लगी ना सरवरी अच्छी अस्सलाम वालेकुम लगी। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद औरंगज़ेब, न्यूयॉर्क से आपसे मुखातिब हूँ। मेरे साथ आज मेहमान शख्सियत हैं जनाब अलहाज सैयद फसीउद्दीन सरवर्दी साहब। थैंक यू सो मच, आपने टाइम दिया। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। अभी मैं सवा टेलीविज़न पे था, तो वहाँ पे एक बुज़ुर्ग आए, तो उन्होंने कहा कि भाई मुझे आपका नाम जो है ना बड़ा मुश्किल है, याद नहीं रहता। तो जब आप टीवी पे आते हैं ना तो मैं कहता हूँ भाई पंचतन पाक का गुलाम आ गया। माशा तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये एक दूसरा नाम ये भी है, मैं तो पंचतन का गुलाम हूँ। शाह साहब, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि आपने बचपन कहाँ पे गुजारा और उसके बाद आपकी ज़िंदगी में जो ये नात या कलाम आप पढ़ते हैं, ये क्यों आपने शुरू किया, उसके पीछे क्या रीज़न थी, और उसके बाद आपने ज़िंदगी का जो सफ़र शुरू किया और आजकल आप कहाँ हैं? भाई अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तो कई अपने इंटरव्यूज़ में ये बात की कि मैं कराची में पैदा हुआ, कराची में ही हमारी स्कूलिंग वगैरह वहीं में, तालीम सारी वहीं हासिल की। मेरे वालिद हज़रत अल्लामा सैयद रियाज़ुद्दीन सुहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह बगदादी मस्जिद मॉडर्न क्वार्टर्स कराची में ख़तीब और इमाम थे। तो हमने अपना हो जो संभाला तो हमने अपने घर के अंदर दो चीज़ें देखी, क्योंकि मस्जिद के साथ ही हमारा घर था। अज़ान और नमाज के बाद जो चीज़ हमारे कानों में आई वो हुजूर की नात आई। और जो हमारे मस्जिद के अंदर हर महीने एक प्रोग्राम होता था वो 11वीं शरीफ का होता था। तो ये वो सारी चीज़ें हैं कि जहाँ से मैं जो है वो नात खाने की तरफ गया और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब के सदक़े में मुझे नात के अंदर अल्लाह ने एक मकाम अता फरमाया। तो वही घर में वालिद साहब की सोबत और फिर ये जो एटमॉस्फेयर था, ये माहौल था, इस माहौल से मुतासिर होकर मैंने नात खानी की।
اسکولوں میں جب اسکول میں گیا تو اسکول مقابلے جیتے، کالج کے اندر گیا کالج مقابلے جیتے، پھر ریڈیو پاکستان سے شروع کیا، ریڈیو پاکستان سے پاکستان ٹیلی ویژن پر آیا، پاکستان ٹیلی ویژن کے پیریڈ میں ہی میرے کیسٹ ریلیز ہونا شروع ہو گئے، اور میرا خیال ہے کہ شاید کا لفظ میں نے استعمال کیا کہ دنیا کا واحد میں نعت خوان ہوں گا جس کے 1000 البم ریلیز ہوئے، 1000 آڈیو کیسٹ، اور میں نے 11 ویڈیو کیسٹ میرے ریلیز ہوئے، 3 گھنٹے کی ڈیوریشن۔ بالکل شاہ صاحب، پہلے تو یہی کیسٹیں چلتی تھیں، اور آپ کی آواز تو پاکستان میں میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا، بلکہ پوری دنیا میں کوئی ایسا ہو جس نے آپ کی آواز نہ سنی ہو۔ سب سے پہلی نعت کون سی آپ نے پڑھی ہے؟ میں نے اپنے بجی کی نعت پڑھی، کوئی آپسی شان والا نہیں ہے، کوئی ان سے رتبے میں بالا نہیں ہے، سمجھ لو حریصن علیکم کا مطلب محمد کو کس نے سنبھالا نہیں ہے۔ یہ نعت میں نے پہلی نعت پڑھی۔ اس کے بعد جو دوسری نعت پڑھی میں نے، میرا خیال اسی پیریڈ میں، وہ بھی میرے ابا جی کا، یہ بھی میرے ابا جی کا کلام ہے، حضرت سید ریاض الدین سعودی رحمۃ اللہ علیہ کا، اور وہ ہے تمہارا ثانی رسالت معاب ہو نہ سکا، تمہارا کوئی کہیں بھی جواب ہو نہ سکا۔ یہ کلام پھر میں نے پڑھا انہی رہا۔ شاہ صاحب، اتنی شہرت ملی آپ کو، کیا فیل کرتے ہیں؟ کیا پوری دنیا میں آپ گھومے ہیں، پوری دنیا میں آپ کا کلام سنا جاتا ہے، اب بھی اگر یوٹیوب کھولیں تو آپ کی ویڈیو آئے گی، تو کیا فیل ہوتا ہے جب یہ زندگی کے آپ اس سفر کو مکمل کرتے ہوئے آپ امریکہ پہنچ آئیں؟ کیا محسوس کرتے ہیں؟ الحمدللہ، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرم نوازی ہے، مہربانی ہے۔ میں اپنے اسکول کے زمانے کی بات بتا رہا ہوں کہ جب میں اسکول میں تھے تو ہم نے، ہماری اسلامیات میں ایک مضمون تھا حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ پہ، حضور کی شہزادی پر۔ تو اس مضمون کو جب میں نے غالباً تیسری یا چوتھی جماعت میں تھا، وہ پڑھا، تو وہاں سے مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جس ذات سے بہت زیادہ عقیدت اور احترام کا جہاں پر تعلق ہوا، وہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا کی ذات تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے در اقدس سے ہی مجھے سب کچھ عطا فرمایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے پوری دنیا میں بھجوایا، اور میں نے تقریباً 30 ممالک کے اندر سرکار کی نعت شریف پڑھنے کا اللہ نے مجھے اعزاز عطا فرمایا، سعادت عطا فرمایا۔ صحیح۔ اچھا، یہ امریکہ میں آپ رہتے ہیں، امریکہ آگے ہیں، وہاں سے کیا پاکستان سے محبت نہیں ہے؟ نہیں، میں امریکہ اس لیے آیا کہ میرے بچے یہاں پر، صحیح۔ پھر میرے بچوں نے مجھے اسپانسر کیا، تو پھر میں امریکہ میں آ گیا۔ اب تو میں یہیں رہتا ہوں، میرے فیملی بھی یہیں پر ہے، میرا بیٹا جو ہے وہ کینیڈا میں ہے، تو پاکستان سے محبت ہے۔ پاکستان جاتا ہوں، سال میں 3 مہینے وہاں گزار کے آتا ہوں، رجب میں جاتا ہوں، اور پھر رمضان کے بعد پاکستان سے واپسی ہوتی ہے۔ اچھا، یہ جو آج کل نوجوان جو ڈفرینٹ قسم کی نعت پڑھتے ہیں، اور کوئی گانوں کی طرز پہ، ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ بھائی دیکھیں، جو چیز ارتقا کہتے ہیں، ترقی کی طرف جائے گی نا، تو اس کے اندر بہت سارے لوگ داخل ہوں گے، اور جب ایک ہجوم آئے گا تو بہت ساری قباحتیں بھی آئیں گی، بہت سارے معاملات ایسے ہوں گے کہ جس کے اوپر اعتراضات ہوں گے۔ تو ایک جب نعت خوانی کا عروج کا دور شروع ہوا، اور یہ میں بات کر رہا ہوں 80s میں، 1980 کے بعد ایک نعت خوانی کا عروج کا دور شروع ہوا، جو الحمدللہ اب بھی ہے۔ اس میں پھر بہت سارے لوگ آئے، اور میں آپ کو سیدھی سی بات بتاؤں کہ نعت خوانی جہاں ایک عبادت ہے، وہاں لوگ نعت خوانی کے ذریعے سے معاش کے لیے اس کو پروفیشن کے طور پہ بھی اختیار کر رہے ہیں۔ تو جب آپ کسی چیز کو پروفیشن بنائیں گے اور اس میں آئیں گے شعبے پیشے کے اعتبار سے، تو پھر بہت ساری قباحتیں شروع ہو جائیں گی۔ کوئی جدت لائے گا، کوئی کہے گا مجھے اس انداز میں آنا چاہیے، یہ ایک ہی پیٹرن چل رہا ہے، تو وہ جدت پسندی کے معاملے میں پھر ذکر بھی آیا، دف بھی آئی، انسٹرومنٹ بھی آئے، گانے کی طرزیں بھی آئیں، پھر ایسی طرزیں بھی آئیں جو آزاد طرز ہے، پتہ نہیں کیا طرز پڑی جا رہی ہے، تو پھر یہ ساری چیزیں آئیں۔ اور لیکن یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو نعت سننے کا ایک اپنا حلقہ ہے، ہر بندہ سن لیتا ہے نعت، لیکن جو نعت کو نعت کے انداز میں سننے کا طبقہ ہے، ایک بہت بڑا طبقہ ہے، وہ نعت کا وہی اسٹائل پسند کرتے ہیں جو الحمدللہ ہم لوگ پڑھتے ہیں۔ شاہ صاحب، 70 سال ہو گئے ہیں پاکستان، 75 سال آزاد ہوئے، جو ایک ملک پاکستان بنا ہے، لیکن اس پاکستان کے حالات چینج نہیں ہوئے۔ آپ پوری دنیا گھومے ہیں، ابھی آپ امریکہ میں رہتے ہیں، انگلینڈ گئے ہیں، مڈل ایسٹ دیکھا آپ نے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں کوئی تبدیلی آئے گی، یا لوگوں کی حالات زندگی جب پاکستان آزاد ہوا ہے اس کے بعد سے آپ دیکھ لیں کہ کوئی بہتری نہیں آ رہی؟ اس سوال کا نعت خوانی سے کیا تعلق؟ یہ جسٹ جنرل سوال ہے نا، کیونکہ آپ پوری دنیا گھومتے ہیں، اور اسپیشلی ہم جو اوورسیز ہیں، جو باہر
मुल्कों में रहते हैं, हमें ये चीज़ें ज़्यादा फ़ील नहीं, होती वो हैं कि महसूस तो होती है, हाँ, लेकिन ये है कि पाकिस्तान की जो क़यादत है वो अल्हम्दुलिल्लाह अब जिस सब में जा रहे हैं, अल्लाह करे कि कोई अच्छा पहलू निकल आए, कोई अच्छाई की आप तरफ चले जाएँ। आप कंपेयर कैसे करते हैं पूरी दुनिया में? तो अभी देखें ना, अमेरिका जब यहाँ के हालात दिन ब दिन बेहतरी की तरफ जाते हैं, या कोई भी मुल्क है उसको देख लें, लेकिन पाकिस्तान के हालात पीछे की तरफ जा रहे हैं। पाकिस्तान जिस मकसद के लिए बना है, बस उस मकसद को आप हासिल कर लें, इंशाल्लाह पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। शाह साहब, कौन से आपका ऐसा नात ख़्वाह है जिसे आप सुनते हैं, जिसे पसंद करते हैं, या जिसकी आवाज़ आपको दिल को लगती है? जैसे आपकी आवाज़ जब हम सुनते हैं तो दिल को लगती है। मेरे अपने वालिद साहब, मैंने उनसे अच्छा, बहुत कुछ सीखा और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि मेरा ख़ैर मुझे नहीं पता सही। कि जिन्होंने उनको 1980 तक सुना है। मैं समझता हूँ कि इतनी पाटदार आवाज़, इतनी जानदार आवाज़ और आवाज़ की वो रेंज जो मेरे अब्बा जी को अल्लाह ताला ने अता फ़रमाई थी, मैंने ज़िंदगी में बहुत कम लोगों की वो रेंज देखी। बहुत खुशहाली के साथ पूरी, जिसे कहना चाहिए खुशहाली के साथ, और नात का जो वक़ार है, उस वक़ार के साथ वो नात पढ़ते थे। और अब्बा जी के बाद अच्छे-अच्छे नात ख़ान आए, लेकिन मैं अब इंस्पायर जो हूँ अपने वालिद साहब से। सही, कभी किसी और की नात सुनी नहीं है वो आपने? बहुत लोगों की नात सुनी, बहुत लोगों की नात सुनी। आदम चिश्ती साहब हैं, क़ारी ज़ुबैद रसूल साहब हैं, मोहम्मद अली ज़हूरी साहब हैं, अब्दुल सत्तार मियादी साहब हैं, तो माशाअल्लाह बहुत अच्छा पढ़ने वाले हैं। सही। शाह साहब, कौन सी नात आपको पसंद है जो जो दिल करता है कि हर वक्त गुनगुनाएं, या हर वक्त उसको सुने, या अपनी आवाज़ में या किसी और की आवाज़ में? कौन मैं सी नात है? मैं अपने अब्बा जी का एक कलाम जो पढ़ता हूँ ना, वो मुझे बाज़ औक़ात मैं उसको तन्हाई के अंदर भी पढ़ता हूँ। ऐश के नबी मेरे भी दिल में समा ज़रा सुर में सुना दें। जहाँ। इश्क़ नबी मेरे दिल में भी समा जाना, मुझको भी मोहम्मद का दीवाना बना जाना। सुभान अल्लाह। इश्क़ जो रंग के जामी रूमी पे चढ़ाया था, जो रंग के जामी रूमी पे चढ़ाया था, उस रंग की कुछ रंगत मुझे पे भी चढ़ा जाना। उस रंग की कुछ रंगत मुझे पे भी चढ़ा जाना। जिस ख्वाब में हो जाए दीदारे नबी हासिल, दीदारे नबी हासिल, इश्क कभी मुझको नींद ऐसी सुला जाना, मुझको भी मोहम्मद का दीवाना बना जाना। माशाल्लाह। शाह साहब, नौजवान जो नात ख्वाह हैं, या इस फील्ड में आ रहे हैं, या नात का शौक़ रखते हैं, उनके लिए क्या पैगाम है? अगर नाज शरीफ की तरफ आपको आना है तो अल्लाह तबारक व तआला आपको दीन और दुनिया दोनों की सआदत और बरकत अता फरमाएगा, लेकिन पूरे खुलूस के साथ हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़, जो कि हुजूर की तारीफ़ करना और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को बयान करना और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को लोगों तक पहुँचाना, ये सहाबा किराम का तरीक़ा है। आप उस तरीक़े को फ़ॉलो करते हुए, अहले बैत उज़्ज़ाम का तरीक़ा है, उस तरीक़े को फ़ॉलो करते हुए अगर आप नात ख़्वानी की तरफ आएँगे, तो अल्लाह तबारक व तआला आपको बहुत कामयाबी अता फ़रमाएगा। खुलूस दिल के साथ आप नात पढ़ें, दुनिया तो मिलेगी मिलेगी, इंशाअल्लाह आपकी आखिरत भी संवर जाएगी। बिल्कुल, बेशक, इसमें कोई शक नहीं है। शाह साहब, मुझे जो आपके जितने कलाम हैं सारे माशाल्लाह मुझे पसंद हैं, लेकिन
جو سب سے مجھے زیادہ پسند ہے نا، جو میں ہمیشہ جہاں بھی جاتا ہوں یا گاڑی میں بیٹھا ہوں تو وہ چلاتا ہوں: ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی. یہ کلام ناظرین کو بھی سنائیں. اور یہ الحمدللہ میرا جو کلام تھا نا، یہ کیسٹ آیا تھا میرا خیال ہے 88 میں. صحیح 88 میں یہ میرا کیسٹ آیا تھا، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے پھر اس نعت کو میں نے پڑھا اور اس کو پڑھنے کو قبول فرماتے ہوئے بڑا عروج عطا فرمایا. عبدالستار نیازی صاحب کا لکھا ہوا یہ کلام ہے. جی. خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی. دور تھے تو واہ. زندگی بے رنگ تھی، بے کیف تھی. دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی، بے کیف تھی. ان کے کوچے میں گئے تو زندگی اچھی لگی، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی. مہر و ماہ کی روشنی مانا کہ اچھی ہے مگر، سبحان اللہ. مہر و ماہ کی روشنی مانا کہ اچھی ہے مگر، سبز گنبد کی ہمیں تو روشنی اچھی لگی، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی. شاہ صاحب ماشاء اللہ بہت خوبصورت آواز. یہ آواز جب کانوں میں آتی ہے نا تو یقین مانے کہ وہی پی ٹی وی والا زمانہ یاد آ جاتا ہے. شاہ صاحب زندگی میں کوئی حسرت رہ گئی ہے کہ آپ کو شہرت بھی اتنی ملی، آپ کو عزت بھی اتنی ملی، کوئی حسرت باقی رہ گئی ہے؟ دیکھیں جی، اگر آپ دیکھیں تو ایک حسرت جو بار بار دل میں بھی آتی ہے اور اللہ پوری کر دیتا ہے، وہ مدینہ طیبہ کی حاضری ہے. بے شک. اور بار بار اللہ تعالیٰ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ان کے طفیل یہ سعادت عطا فرماتا ہے کہ اپنے محبوب کی بارگاہ کی حاضری عطا فرماتا ہے، سیدہ پاک کی بارگاہ کی حاضری عطا فرماتا ہے. حج عمرے کی سعادتیں ملتی ہیں. اب یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نجف اشرف، کربلائے معلیٰ، بغداد شریف، ان زیارتوں سے بھی مشرف مجھے فرما دے. ہمیں انشاءاللہ. ابھی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کے مزار شریف پر میں گیا استنبول ترکی میں، تو وہاں میں نے یہی دعا مانگی کہ عراق میں جو زیارتیں ہیں اللہ تعالیٰ اس سے مجھے مشرف فرمائے. جی. شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ٹائم دیا اور بڑی خوبصورت گفتگو تھی. دل تو نہیں کرتا کہ آپ کو اجازت دیں، لیکن بڑی یہ ہے کہ مہربانی آپ کا، شکریہ آپ نے یاد تھینک یو فرمایا. سو مچ. انشاءاللہ ہم کل ملے تھے وہاں پر اسلامک سینٹر الزبتھ کے اندر، تو ماشاءاللہ آپ جس ذوق سے محبت سے سن رہے تھے تو محسوس ہو رہا تھا کہ واقعی نعت کا شوق ہے آپ کو، نعت کا بالکل ذوق ہے. شاہ صاحب یہ تو بچپن سے ہی سنتے رہے ہیں اور یہ دلوں کی جو ہے نا یہ دلوں میں تازگی پیدا کرتی ہے بیسیکلی نعت. اعلیٰ تو حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے دلوں میں محبت رسول پیدا ہو تو خوش الحان نعت خانوں سے حضور کی نعتیں سنو. بے شک نعت جو ہے وہ محبت رسول دلوں میں پیدا کرتی ہے. بے شک. شاہ صاحب آپ نے پوری دنیا میں یہ جو محبت والا پیغام ہے یہ پوری دنیا میں پہنچایا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، آمین آمین. آپ کے عمر میں اللہ تعالیٰ برکتیں دے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے اس ملک کا نام اور اس جو آپ نے جو خدمت دین کی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عظیم دے. آمین، جزاک اللہ. آپ کا بہت شکریہ شاہ آپ کا صاحب. بھی انشاءاللہ شکریہ. پھر کسی پروگرام میں حاضر انشاءاللہ ہوں گے. اورنگزیب بھائی آپ سے اللہ ملاقات حافظ. رہے گی انشاءاللہ. تھینک یو سو بڑی مچ. مہربانی. السلام علیکم. اچھی لگی نا سروری اچھی لگی، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی.